अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आर्मी चीफ ने, पाकिस्तान के आर्मी चीफ आसिम मुनीर ने दुश्मन को पैगाम दे दिया है। ये दुश्मन है कौन और क्या धमकी लगाई है आर्मी चीफ साहब ने, वो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसके अलावा वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के खिलाफ क्या अदम एतमाद की तहरीक आने वाली है, क्या जो बोया है वो काटने वाले हैं, ये ख़बर और इसकी तफसीलात शेयर करने जा रही हूँ। साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए फाइनली कोई ख़बर आ गई है अच्छी, और साथ ही साथ अगर हमारी औरतों पर हाथ डाला गया तो हाथ काट देंगे, ये किसने कहा है, इस खबर की तफसीलात भी शामिल करने जा रही हूँ। मरियम नवाज़ ने पुलिस यूनिफॉर्म पहना, इसके ऊपर भी कमेंट करूँगी इसी वीडियो में। अगर आप लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में ज़रूर दिया करें। सबसे पहले हम आगाज़ करते हैं आर्मी चीफ की ख़बर से, क्योंकि पाकिस्तान के जितने न्यूज़ चैनल्स हैं वो तो इसी खबर से आज आगाज़ करने वाले हैं। क्योंकि पाकिस्तान में कोई सियासतदान कुछ भी कहे, कोई सोशल इशू, कोई भी कुछ भी हो जाए पाकिस्तान में, लेकिन जब आर्मी चीफ ने बयान दिया है तो ये खबर तो बुलेटिन्स पे सबसे पहले ही होगी, हेडलाइंस पे सबसे पहले ही होगी, ये तो आप नोटिस करते ही होंगे। तो खैर मैं भी वहीं से आगाज़ कर लेती हूँ। आर्मी चीफ ने आज बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है। हम ये समझ रहे थे कि पिछले दिनों जो दहशतगर्दी के वाक़यात पेश आए हैं जिसमें इंडिया का भी हाथ है, और कहाँ ये जा रहा है, और शायद इंडिया को कोई पैगाम दिया जाएगा या फिर शायद इज़राइल को कोई पैगाम दिया जाएगा, क्योंकि मस्जिद अक्सा हम सब के लिए काबिल एहतराम है और फ़लस्तीनियों के साथ हमारे दिल धड़कते हैं। तो सिचुएशन ऐसी आ चुकी है, शायद ऐसा कोई बयान दे दिया जाएगा। शायद अमेरिका को ये कहा जाएगा कि हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत ना करे, कि हमारा जो साबिक वज़ीर आज़म है उसको कैसे डील करना है कैसे नहीं। खैर ऐसा तो कोई पैगाम नहीं दिया आर्मी चीफ ने। आर्मी चीफ की जो तकरीर थी वो ऐसा लगा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तकरीर है। जी हाँ, ये मैं क्यों कह रही हूँ, क्योंकि आर्मी चीफ ने सिक्योरिटी मामलात की तो इतनी बात की नहीं। उन्होंने बात की पाकिस्तान की माशी मुस्तकबिल की, पाकिस्तान की माशी सूरत हाल की। तो ऑब्वियसली वो माशी सूरत हाल की जब कोई बात करते तो हमें ऐसा लगता है कि वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान कर रहे हैं। खैर आर्मी चीफ है, उनका भी हक़ बनता है माशी सूरत हाल का। हम तो ये सोच रहे थे कि वो शायद सिक्योरिटी मामलात को एड्रेस करेंगे। अच्छा, सिक्योरिटी मामलात उन्होंने एड्रेस किए। उन्होंने जो सबसे बड़ा दुश्मन अपना करार दिया ना, वो सोशल मीडिया ट्रोल्स को करार दिया। उन्होंने कहा ये जो ट्रोल्स हैं, ये ट्विटर पर बैठ के कुछ भी लिख देते हैं, ये जो यूट्यूब वीडियोज़ बना रहे हैं, ये तरक्की की राह में रुकावटें डाल रहे हैं। मतलब अब मुझे नहीं पता कि मेरी शायद एक यूट्यूब वीडियो से, जो कि हार्मलेस वीडियो है, जिसमें मैं सिर्फ अपने पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार कर रही हूँ या पाकिस्तान के मामलात पे बात करती हूँ या पाकिस्तान के मामलात पे दिल दुखता है तो वो बात कर लेते हैं। हो सकता है ये पाकिस्तान की तरक्की की राह में रुकावट हो, मैं नहीं ये समझती। लेकिन उन्होंने कहा ये जो सोशल मीडिया पे तनकीद करने वाले लोग हैं, उनका कहने का तो यही मतलब है कि जो तनकीद करते हैं ना, जो क्रिटिसाइज़ करते हैं पॉलिसीज़ को, पॉजिटिव और नेगेटिव क्रिटिसिज्म की उन्होंने बात नहीं की। उन्होंने कहा ही नहीं कि जो लोग अच्छी तनकीद करते हैं उनको हम इनकरेज करते हैं, लेकिन जो बुरी तनकीद कर रहे हो। तो खैर ट्रोल्स कौन है ट्विटर पे, वो सोशल मीडिया जिसकी बंदिश हो चुकी है, एक्स की बंदिश हो चुकी है। इंस्टाग्राम पे तो लोग अपनी पिक्चर्स ही लगाते हैं, इंस्टाग्राम पे तो मेनली कोई इनके ख़िलाफ़ कोई बात नहीं हो रही होती गवर्नमेंट के ख़िलाफ़। और टिकटॉक जो है वो तो खुद पंजाब गवर्नमेंट सबसे ज़्यादा इस्तेमाल कर रही है, पंजाब गवर्नमेंट टिकटॉक की हुकूमत बनी हुई है। तो पता नहीं, समझ नहीं आ रही कौन से सोशल मीडिया के ट्रोल्स हैं जो कि तरक्की की राह में रुकावट बने हुए हैं। तो उनको उन्होंने कहा है कि अब जो है ना उनके साथ सख्ती की जाएगी, नरमी नहीं की जाएगी। वार्निंग उन्होंने दे दी है, दुश्मन को उन्होंने मुंह तोड़ जवाब दे दिया, मुंह तोड़ जवाब दिया उन्होंने सोशल मीडिया ट्रोल्स को। उन्होंने कहा छोड़ेंगे नहीं किसी को, संभल जाएं आप लोग। उन्होंने पाकिस्तान के जो दुश्मन है इस वक्त क्लियर कट बता दिया कि वो सोशल मीडिया ट्रोल्स हैं और उन्हीं के ख़िलाफ़ जो है ना आहनी हाथों से निपटा जाएगा, उनके दांत जो है वो खट्टे किए जाएंगे। तो बाकी जो दुश्मन है उनको तो बाद में देखा जाएगा, जो भी है सिक्योरिटी के मामलात, सरहदों के मामलात, अफ़गानिस्तान इंडिया ये वो तो चलता रहता है। लेकिन ये जो सोशल मीडिया ट्रोल्स है ना, ये पाकिस्तान की तरक्की में असली रुकावट है। मेरा ही ख्याल है आर्मी चीफ के पास हो सकता है कोई इंटेलिजेंस इतलात हो, लेकिन मेरा ये मानना है कि सोशल मीडिया ट्रोल्स के कुछ करने से ना पाकिस्तान की तरक्की रुक नहीं सकती, पाकिस्तान का अमन भी इससे ख़तरे में नहीं है। मेरे ख़्याल से जो दुश्मन साजिशें कर रहा है ना, उससे पाकिस्तान के लिए प्रॉब्लम हो सकती है। बट आर्मी चीफ है, उनके पास हो सकता है कोई इंटेलिजेंस की इतलात हो, तो इस वजह से उन्होंने उसकी बुनियाद पर ये बात की हो, तो ठीक है मान लेते हैं। खैर नेक्स्ट खबर जो मैं इस वक्त आपको देने जा रही हूँ वो शहबाज शरीफ के हवाले से है कि अदम एतमाद उनके अपने ही ला रहे हैं।
کیونکہ نواز شریف سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وہ پارٹی کی دوبارہ سے صدارت سنبھالیں، وہ لیڈ لیں، وہ پارٹی کے معاملات سنبھالیں، وہ پارٹی کے فیصلے کریں۔ پنجاب میں لیڈرز کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے، تو اس کا مطلب کہ شہباز شریف سے نہیں کر رہے ٹھیک سے معاملات، اور ڈسٹربڈ ہیں معاملات، مریم نواز سے بھی نہیں ہو پا رہی ٹیکل چیزیں، اسی لیے لوگ نواز شریف کو، اب اس کی دو صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو نواز شریف کو پھر سے ایک بار واپس لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا ایک تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ نواز شریف جو ہیں وہ ضروری ہیں، کیونکہ ایک یہ بھی فضا بن رہی ہے نا کہ اب تو نواز شریف جو ہیں وہ ایک سیاسی کیجولٹی ہیں، تو وہ ایک فضا کو زائل کرنے کے لیے ان کو امپورٹنس دی جا رہی ہے کہ لگے کہ نہیں جی ابھی بھی نواز شریف ہی مسلم لیگ نون ہے اور مسلم لیگ نون ہی نواز شریف ہے۔ یا تو یہ ایک صورت یہ ہو سکتی ہے، یا اس میں صورت یہ ہے کہ شہباز شریف اور مریم نواز فلاپ ہو گئے ہیں، ان کی پالیسیز فلاپ ہو گئی ہیں، ان کا جو طرز سیاست ہے وہ فلاپ ہو چکا ہے، اس وجہ سے اب نواز شریف کی ضرورت پڑ رہی ہے۔ تو یہ جو ہے نا، یہ جو مسلم لیگ نون کے اپنے لوگوں کی جانب سے اب یہ سجیشن سامنے آئی ہے، یہ ایک اوپنلی ایک عدم اعتماد ہے شہباز شریف کے اوپر اور مریم نواز کے اوپر، ان کے اپنے لوگوں کی جانب سے ہی، کہ اگر ان دونوں سے معاملات سنبھل رہے ہوتے تو پھر ڈیفینیٹلی نواز شریف کو لیڈرشپ اور ان کے واپس لانے کی اور ان کو ایک بڑا عہدہ دینے کی باتیں نہ ہو رہی ہوتی، لیکن اب چونکہ شاید ان سے معاملات نہیں سنبھل پا رہے، اسی لیے نواز شریف کے کو ہی لوگ لیڈر مانتے ہیں اور انہیں کی بات سننا چاہتے ہیں، اور شاید ان کی بات سننا نہیں چاہتے۔ تو یہ معاملات، یہ خبر میں نے سوچا آپ کے سامنے رکھوں۔ پاکستان تحریک انصاف قومی اسمبلی کی جتنی بھی اب نشستیں ان کا اعلان ہو چکا ہے فائنلی الیکشن کمیشن کی جانب سے۔ سنی اتحاد کونسل میں جو پاکستان تحریک انصاف کے اراکین شامل ہوئے تھے، وہ 82 نشستیں ہیں وہ سامنے آ چکی ہیں۔ مخصوص نشستوں کا معاملہ ہم ہوپ فل نہیں ہو سکتے کیونکہ پہلے سے ہی ان کا اعلان کیا جا چکا ہے، ہو سکتا ہے سپریم کورٹ میں یا کسی عدالت میں جا کے یہ فیصلے چیلنج ہوں، بٹ اٹ ول ٹیک سم ٹائم۔ لیکن خوش آئند بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو احتجاج ہے وہ ایسا لگ رہا ہے کہ اب زور پکڑتا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ اس میں حامد رضا صاحب جو ہیں انہوں نے کہا کہ اگر ہماری خواتین پہ کسی نے ہاتھ ڈالا تو ہم ہاتھ کاٹ دیں گے۔ انہوں نے کہا ہمیں پکڑنا ہے آپ پکڑیں، ہمارے گھروں میں آپ نے آنا آئے، ٹھیک ہے، چیکنگ کرنی ہے، جو کرنا کرے، اگر کسی نے ہماری خواتین کو چھیڑا، جو کہ ہوتا رہا تھا پہلے نگران سیٹ اپ میں، کہ فضول میں جا کے لوگوں کی ماؤں بہنوں کو پریشان کر رہے ہیں، اس وقت ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ کوئی آ کے ان کو نا کہے یہ بات کہ بھائی آپ ہماری ماؤں بہنوں کو کیوں پریشان کر رہے ہو، آپ کا ہم سے مسئلہ ہم سے آگے بات کرو، مردوں والی بات کرو، مردوں سے آگے بات کرو، آپ ماؤں بہنوں کو پریشان کیے جا رہے ہو، آپ لوگوں کی ضعیف ماؤں کو دھکے دیے جا رہے ہو۔ تو یہ بات جو ہے نا حامد رضا صاحب نے کی ہے، جو کہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ کوئی پی ٹی آئی کی جانب سے یہ بات موقف سامنے آئے۔ خیر عمر ایوب صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ میں پولیس کو چھوڑوں گا نہیں، اور اگر گرفتاری ہوئی تو سب سے پہلے میں دوں گا، اور کوئی پتہ بھی نہیں ہلے گا اور یہ بھی نہیں ہلے گا۔ تو یہ جو مومنٹم اب تھوڑا سا بلڈ اپ ہونا شروع ہوا ہے، ابھی بالکل یہ انیشل پوائنٹ پہ ہے، بہت ساری ہوپس نہیں اس سے رکھی جا سکتی، اب یہ باتیں ہی نہ ثابت ہوں، کیونکہ گراؤنڈ میں ہمیں گراؤنڈ ورک بھی تو چاہیے نا، احتجاج میں نظر بھی تو آئے نا یہ لوگ، یہ نہ ہو کہ کہیں کہ گرفتاری میں دوں گا سب سے پہلے عمر ایوب، اور احتجاج میں کہیں موجود ہی نہ ہوں، وہ پھر شیر افضل مروتی موجود ہوں۔ تو خیر یہ باتیں کہہ لی ہیں، لپ سروس ہو چکی ہے، اب اگر عملی طور پر سڑکوں پر آ کر احتجاج ہوگا یا پاور شو ہوگا، جو کہ جمہوری حق ہے پاکستان کے شہریوں کا، پاکستان کی کسی بھی سیاسی جماعت کا احتجاج کا، تو ہی ماحول بنے گا، اور تو ہی عمران خان صاحب کے باہر آنے کی جو امید ہے وہ بھی پیدا ہوگی، کیونکہ ابھی جس طرح سے عمران خان نے کہہ دیا کہ وہ نہیں کوئی ڈیل کریں گے، تو وہ ڈیل نہیں کریں گے تو وہ باہر بھی نہیں آ سکیں گے، سب جانتے ہیں پاکستان کا سسٹم جو جانتے ہیں۔ تو اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ عوامی احتجاج، پرامن عوامی احتجاج میں شدت آئے، کوئی ضرورت ہی نہیں ہے کسی گھر کی طرف جانے کی، کسی کا گھر جلانے کی، کسی کا ٹائر جلانے کی، کسی کی عمارت کو نقصان پہنچانے کی، آپ کہیں پرامن انداز میں کھڑے ہوں، پہلے اجازت لیں، جہاں پہ بھی احتجاج کریں وہاں کھڑے ہو کر احتجاج کریں، مسلسل احتجاج کریں، وہاں پہ آپ جو مرضی باتیں کریں، جو مرضی ڈیمانڈز رکھیں، جو مرضی نعرے لگائیں، لیکن احتجاج کریں ضرور۔ اس کے علاوہ عمران خان کے باہر آنے کی کوئی امید نظر آ نہیں رہی۔